सब्सक्राइब करो और घंटी दबाओ। एक साहब बोले मेरे को हमारे पीर शबी है गौसे आजम है बोले। तो मैं दो सवाल पूछा, तेरे पीर गौसे पाक के जमाने के है क्या पूछा? बोला नहीं अब के 14वीं सदी के। मैं बोला ओके। दूसरी बात पूछा, तेरे पीर गौसे पाक की औलाद से है पूछा? नहीं होते बोले, हमारे पीर तो सैयद भी नहीं है। एल्लो गम्मत। मैं बोला एक तो पहली बात शबी है गौसे आजम उन्हें बोल सकता जो गौसे आजम को देखा, जो गौसे आजम कुछ नहीं देखा तो शबी कैसा बोल सकता? शबी है गौसे आजम वही बोल सकता है जो गौसे आजम को देखा हो। एक हो गया। दूसरा, बेटा बाप के जैसा है बोले तो बात समझ में आती। अरे वो देर से समझ रहे भाई, वो खतरनाक लोगों को लाके बिठाया उस्ताद तुम। पहले तो आधे आए नहीं, खैर हुआ नहीं। आप मेरे बेटे को देख के बोल रहे हैं मियाँ हुजैफा तुम बाबा के जैसे, बोले तो बात समझ में आती। बेटा बाप के जैसा होता। जड़ चलने में को पकड़ के बोल रही मियाँ तुम नक्शबंदी साहब के जैसे, बोले तो हौला मुफ्ती आदम हम शबीह गौसे आदम। सुभान अल्लाह सुभान। हम शबीह गौसे आदम जब कहा आशिक ने तो कुछ लोगों को बड़ी जलन हुई। कहने लगे अरे ये गौसे पाक की तो औलाद नहीं है, फिर हम शबीह कैसे हो गए? हम शबीह तो उनकी औलादों में से हो सकते हैं। ये कहां के पठान आ गए हम शबीह गौसे आदम? अरे मियां तुम क्या जानते हो हकीकत? ना तुमने कुरान पढ़ा, ना तुमने हदीस रसूल का मुताला किया, बस जो तुम्हारी सोच में आया तुमने एतराज कर दिया। अब हकीकत हम शबीह गौसे आदम क्यों कहा जाता है, किस बुनियाद पर कहा जाता है, इसकी थोड़ी सी तशरीह आपके सामने कर दूं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो हुजूर के सच्चे साथी हैं, हमेशा साथ रहे, सफर में, हजर में, खलवत में, जलवत में, हिजरत में, और आज आराम भी फरमा रहे हैं तो हुजूर के साथ आराम फरमा रहे हैं। ऐसे साथी तो जब हिजरत का मौका था मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपने कंधों पे उठा के चल रहे थे सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला, कांधों पे उठाए। कितनी कुर्बत हो गई रसूल से। वो ये देख रहे थे मेरे आका का बदन मेरे बदन से छू रहा है। इतनी निस्बत, इतनी कुर्बत तो मुझे कभी नसीब नहीं जो आज हिजरत के मौके पर मुझे मिल रही है। गारे सौर पहुंचे, 9 किलोमीटर का रास्ता है चढ़ने का, ऊपर का 9 किलोमीटर के बराबर है रास्ता। उतना रास्ता पैदल आका अलैहिस्सलाम को कंधे पे बिठाकर चढ़े हैं अबू बकर सिद्दीक। क्या हिम्मत और ताकत का आलम है। अल्लाह अकबर। जब पहुंचे गारे सौर में, गार को साफ किया, फिर हुजूर को बुलाया। आप सब जानते हैं वाकयात। हुजूर की ऐसी मईयत कि सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की गोद में अपना सर मुबारक रखकर आराम फरमा रहे हैं। हुजूर का सर है और सिद्दीक अकबर की गोद है, इसलिए आशिकों ने कहा वो गोद कितनी अच्छी है जहां सरकार ने अपना सर रखा। बाद आशिकों ने बढ़कर कहा वो गोद अर्शे आजम से भी आला है, इसलिए कि अर्शे आजम को हुजूर के कदमों से निस्बत है और सिद्दीक अकबर की गोद को रसूल के सर से निस्बत है। अल्लाह अकबर। तो ये बहरहाल मईयत वाला मामला था, साथ लगे हैं साथ। तो हुजूर के साथ रहते रहते रसूल का ये फैजान मिला सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु को कि हुजूर की नूरानी शुआएं जब सिद्दीक अकबर पर पड़ती थी तो आपका चेहरा भी नूर बनकर चमकता था। ऐसा नूरानी चेहरा हो गया कि देखने वाले शुबा में पड़ गए, कौन इसमें नबी है और कौन सिद्दीक है। शुबा में पड़ गए। सिद्दीक अकबर ने देखा कि लोग मेरे चेहरे को देखते हैं, फिर कभी नबी के चेहरे को देखते हैं, पहचान नहीं पा रहे थे नबी कौन है, गुलाम कौन है। हुजूर की मईयत ने, हुजूर की निस्बत ने मेरे चेहरे को रसूल के चेहरे जैसा बना दिया था। अब पहचान कायम करने के लिए मैंने क्या किया, अपना एक कपड़े का टुकड़ा
جو میرے پاس تھا میں نے حضور کے سر پہ پکڑ لیا سایہ کی طرح، تاکہ سمجھ لیں لوگ کہ آقا کون ہے، غلام کون ہے. یہ معیت کا عالم تھا. ہم شبیہ ہو گئے رسول کے صدیق اکبر، ہم شبیہ ہو گئے. تو کیا ہم شبیہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ سرکار کے گھر میں پیدا ہو گئے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، ان کے بیٹے ہیں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ؟ نہیں. لیکن حضور کی نسبت نے یہ فیضان بخشا کہ چہرہ رسول کے تشابہ سے ہو گیا، مشابہ ہو گیا. ہاں یہ صحبت کا اثر ہے. اور ایک مثال لو قرآن کی روشنی میں. حضرت عیسیٰ مسیح کو سولی پر لٹکانے کے لیے کچھ ان کے دشمن آئے تھے. قرآن میں ساری تفصیل موجود ہے، واقعہ نگاری نہیں کروں گا. اندر بلانے کے لیے گئے، عیسیٰ کو باہر لائیں گھر کے، پھر ان کو پکڑ کے سولی پہ لٹکا دیں. اندر جو آدمی گیا تھا بلانے کے لیے، تو جب وہ باہر نکلا اس کا چہرہ بالکل سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جیسا کر دیا گیا. وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ، جو قرآن بولتا ہے وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. بالکل عیسیٰ علیہ السلام جیسا چہرہ ہو گیا. کس کا؟ اس دشمن کا. دشمن کا چہرہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی طرح بن گیا. جب وہ باہر نکل کر کہنے لگا گھر میں تو عیسیٰ نہیں ہے، تو کہا جھوٹ بولتا ہے، تو عیسیٰ ہے، تو عیسیٰ ہے، بالکل عیسیٰ ہی ہے تو. پکڑا لٹکا دیا سولی پر اس کو. سمجھ گیا؟ اور اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں پہ اٹھا لیا. مختصر تفصیل بتا دی میں نے آپ کو. تو جب دشمن عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کی شباہت دے سکتا ہے، قادر ہے. دشمن کو جو سولی دینے کے لیے آیا تھا اس کو، تو سرکار غوث پاک کا جو سچا عاشق غلام ہے حضور مفتی اعظم یہ ہو یا اعلیٰ حضرت کی ذات ہو، یہ حضور پاک علیہ السلام سرکار غوث اعظم کی نسبت کا یہ فیضان ملا کہ غوث اعظم کی شباہت حضور مفتی اعظم کو عطا کر دی گئی. جب دشمن کو یہ مل سکتا ہے تو عاشق کو کیوں نہیں مل سکتا؟ بتلاؤں تمہیں کیسے، کیا کیا نظر آتا ہے جس کی نظر جیسی ویسا نظر آتا ہے. اب آؤ غوث اعظم کی نسبت دیکھ لو. آپ سرکار مفتی اعظم جب مرید فرماتے تھے کسی کو تو الفاظ یہی کہلواتے تھے، کہو میں نے اپنا ہاتھ بڑے پیر صاحب غوث اعظم کے ہاتھ میں دیا. تو ایک مرید ایسا تھا سر پھرا. جب آپ نے کہا کہو میں نے اپنا ہاتھ غوث اعظم کے ہاتھ میں دیا، تو اس نے کہا میں نے اپنا ہاتھ مفتی اعظم کے ہاتھ میں دیا. پھر حضور مفتی اعظم نے فرمایا کہو میں نے اپنا ہاتھ غوث اعظم کے ہاتھ میں دیا. دوبارہ پھر وہی کہتا میں نے اپنا ہاتھ حضور مفتی اعظم کے ہاتھ میں دیا. تو اس نے کہا حضور یہ تو آپ کا ہاتھ ہے، اور ابھی آپ نے مجھ سے وعدہ لیا کہ جھوٹ نہیں بولوں گا، چغلی نہیں کروں گا، گانے بجانے کی آوازوں سے دور رہوں گا، خلاف شرع کام نہیں کروں گا. تو سرکار میں آپ کے ہاتھ میں آپ کے ہاتھ میں دیا ہوں، اور آپ فرماتے ہیں کہ غوث اعظم کے ہاتھ میں دیا کہو. اچھا اس بنیاد پہ تو کہتا ہے کہ میں نے اپنا ہاتھ مفتی اعظم کے ہاتھ میں دیا. قریب آ. پھر آپ نے اپنی چادر مبارک اس پہ اڑا دی. ایک روایت تو یہ ہے، اور دوسری روایت ہے کہ آپ نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا. یہ دونوں روایتیں اپنی جگہ ہیں. سر پہ ہاتھ رکھا ہو یا چادر اڑائی ہو، کیا دیکھتا ہے کہ مفتی اعظم کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں ہے، غوث اعظم کے ہاتھ میں ہاتھ ہے. سبحان اللہ. یہ حقانیت ہے حضور مفتی اعظم کی.